अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अक्सर व बेशतर हमारे भाई हमजाद का शिकार क्यों होते हैं? जो कुदरती तौर पे हमजाद का शिकार होते हैं उनकी कुछ वजूहात हैं। मिसाल के तौर पे अगर कोई गैर मुस्लिम जो भींट देता है या कोई चीज़ अपने हिसाब से तकसीम करता है और आप उसको खाते हैं, तो जिसके नाम की उसने वो अपना जो खाने पीने की चीज़ें तकसीम की हैं, जैसे गुरु गोरखनाथ, मशंदर, नारसिंह बीर, ममदा बीर, जोगनियाँ 64 जोगनियाँ कहलाती हैं, काली देवी है, कालकाएँ, इस तरह की जो माई मदानन है, पसाचनी है, या मुख्तलिफ नाम है, आप किताबें उनसे भरी पड़ी हैं। तो अगर आप उनके नाम की कोई चीज़ खाएंगे, लेके वो बांट रहे हैं ना, वो बांट रहे हैं और आप खा रहे हैं, तो वो आपके लिए हराम है, मुसलमान के लिए वो चीज़ हराम है। और उन लोगों को जो वो खाते हैं तो वो समझते हैं कि ये हमारे समझो कि मज़हब पे आ गए, हमारे तरीके में, हमारे अंडर में आ गए, तो उसको उन लोगों को वो ज़्यादा सताते हैं और फिर उनके ख्वाबों में आना शुरू हो जाते हैं और उनको परेशान करते हैं। जैसे सांप की सूरत में भी आना शुरू हो जाते हैं या दूसरी सूरत में, और आदमी के सूरत में भी बाकायदा उसको कहते हैं कि ये चीज़ आप हमें खिलाएं, हमारे नाम पे दें भेंट। तो इस वजह से ज़्यादातर लोग जो है वो फंस जाते हैं। यहाँ पे अगर देग पके, देग का अगर कोई आवाज़ हो, खड़का हो, तो लोग जमा हो जाते हैं, ये नहीं देखते कि वो हराम है या हलाल है। इसी तरह मुख्तलिफ लोग जो सूद खाते हैं उनको भी शयातीन पकड़ लेते हैं और उनका भी बुरा असर कर देते हैं। मेरी गुजारिश है मुआल्जिन भाइयों से कि वो अगर जो उनके पास मरीज़ आए तो उनसे पहले देखें कि क्या उन्होंने कोई सूद के उसमें मुलविस तो नहीं है, क्या वो इंश्योरेंस वगैरह तो नहीं करवाई है उन्होंने, क्योंकि इंश्योरेंस में जब वो सूद इस्तेमाल करते हैं तो इंश्योरेंस करवाने के बाद उन लोगों का अक्सर बुरा हाल हो जाता है, क्योंकि वो सूद के ज़मरे में आता है। वो लोग उसको फतवा देते हैं, मुख्तलिफ मौलवी हजरात हैं कि जायज़ है, कुछ नहीं भी कहते, लेकिन जो सख्त उलमा है उनकी तरफ से यही है कि ये हराम है। तो एक वजह ये भी है जिनकी वजह से लोग जो है परेशान रहते हैं। अगर उनके पास ये मसला है तो वो सबसे पहले इंश्योरेंस को बंद करा दें। अगर वो उनका सूद का काम है तो सूद को ख़त्म कर दें। और तीसरी वजह जो शयातीन हमजाद उनको पकड़ते हैं, वो जब वो कब्रिस्तान पे जाते हैं, पाकाई में नहीं हो, तो जिन हजरात के कब्रों के ऊपर हमजादें शयातीन होती हैं और उन पे आयत हमजाद जो है वो पढ़ के उसको बंद नहीं किया गया, क्योंकि मट्टी पे पढ़ के जब उसके कब्र में बंद करते हैं तो वो बंद हो जाता है, तो फिर भी वो उन लोगों की हमजादें भी लोगों को पकड़ लेती हैं। और या वो जहाँ हादसात होते हैं तो कुछ ऐसे, या जंगें लगी थी पुराने दौर में, तो वो लोग जो इस्लाम से खारिज थे या शयातीन के ज़ुमरे में आते थे, तो उनकी जो हमजादें हैं वो भी लोगों को पकड़ती हैं। हमजादें की भी दो किस्में, एक रात वाली, एक दिन वाली, यानी असवद शयातीन के अंडर में, या जो है
ابیز شیاطین کے انڈر میں. اس کو عربی میں ابیز اور اسود بولتے ہیں. تو جو لوگ ظالم ہوتے ہیں، ان کے برے اعمال برے افعال ہوتے ہیں، ان کی ہمزادیں ان شیاطین کے انڈر میں آ جاتی ہیں. پھر لوگ جب ان کی چوکی لگاتے ہیں یا ان کو عمل پڑھتے ہیں تو اپنے تھوڑے سے کام کے لیے وہ جو ہے کوئی چوراہے پہ، کوئی کہیں پہ، کوئی کسی جگہ پہ اس کو کرتا ہے عمل، تو وہ شیاطین کرنے والا بھی شیاطین ہو جاتا ہے. تو ایسے جو بھی بھائی پہلے کر رہے ہیں ان کو سب سے پہلے توبہ کر کے تجدید اسلام کرنا چاہیے، دوبارہ کلمہ پڑھیں اور ان چیزوں سے ہٹ جائیں. وہ صرف اسلامی طریقے کے مطابق اور کسی سلسلے میں جو ہے داخل ہو کے وہاں سے فیض حاصل کریں اور روحانیت کو سمجھیں. اور دوسری بات ہے کہ جب قبرستان میں لوگ جاتے ہیں تو وہاں پہ جو ہمزادیں ہوتی ہیں وہ ان کو پکڑتی ہیں. اس وجہ سے وہ بھی پریشان ہو جاتے ہیں لوگ، اور ان کو خوابوں میں لوگ نظر آئیں گے. جن لوگوں کو خوابوں میں لوگ نظر آئیں تو ان کے اوپر ہمزادوں کا چکر ہوتا ہے، جنات نہیں، ہمزاد زیادہ ہوتی ہیں اس میں. وہ چاہے معروف لوگ ہوں یا غیر معروف ہوں، یعنی ان کو وہ پہچانتے ہوں یا نہ پہچانتے ہوں، تو وہ ہمزاد اثر انداز ہوتے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ اگر کسی کا علاج کرتے ہوئے اس نے وہ ان کی پانی کی اشیاء، نہانے کی اشیاء یا دوسری اشیاء جو ہیں علاج کرنے والی کاٹ کرتے ہوئے وہ اگر کسی نے چوراہے پہ پھینک دیا تو بھی وہ ہمزاد سے متاثر ہو جائیں گے لوگ، اور ان کو بھی مختلف بیماریاں اور پریشانیاں مسائل کا سامنا ہوگا. اسی لیے میں جب بھی کسی کو علاج کے لیے کہتا ہوں، میں کہتا ہوں بھائی آپ اس کا جو پانی ہے جس پہ آپ غسل کریں تو وہ بھی آپ دریا یا نہر میں پھینکائیں. اس کو گندے نالے میں بھی نہیں ڈالنا اور اس کو راستے یا چوراہے یا گلی کسی میں بھی نہیں ڈالنا. یا کچھ لوگ جو ہیں نظر کا جب اتار کرتے ہیں تو نظر کا اتار جب نظر ہوتی ہے تو اگر وہ نظر ہمزاد کی ہوگی تو اس انڈے یا اس چیز سے جس سے انہوں نے کاٹ کی ہے اس کے اوپر سے وہ جب وہ پھلانگے گا، کراس کرے گا یا اس کے اوپر سے گزرے گا تو ان کو وہی ہمزاد لوگوں کو جو ہے پریشان کرنا شروع کر دیں گے. تو ان چیزوں سے بچیں اور احتیاط کریں، اور آیات حفظ جو ہیں وہ پڑھیں، صبح و شام پڑھیں، تاکہ آپ کا جو ہے اور تمام اہل خانہ پرسکون سے رہیں اور لوگ بھی سکون سے رہیں. اور کچھ ہمزادیں جو ہیں وہ لوگوں میں جو ہے نا وہ جیسے جس طرح کی ہمزاد ہوگی اس طرح کی، اگر بدنظر ہمزاد ہوگی تو وہ بھی کسی کو برداشت نہیں کرے گی اور لوگوں میں اسی طرح کی کیفیات پیدا ہوگی. حاسد اگر وہ ہمزاد ہوگی تو وہ ان کا جو کرنے والا حاسد تھا تو اس میں بھی حسد آ جائے گا جس کے اوپر وہ مسلط ہوں گی. اس طرح سے وہ پھر ان کو کچھ بیمار کرتی ہیں، کچھ جس کیٹیگری کی ہمزاد جس کو چمٹے گی اسی کیٹیگری کی اس کو تکلیف آئے گی. تو اس طرح آپ جو ہیں سب سے پہلے وہ سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں اور جو ہمارے علوم اسلامی میں جو بھی اوراد اور اذکار ہیں وہ بھی کریں، اور جو شکار ہو چکے ہیں وہ باقاعدگی سے اس کا علاج کریں، اور علاج کی پرہیزات جو میں نے بتائی ہیں اس پہ عمل پیرا ہو کے آپ اپنی جان چھڑوائیں تو آپ کو فائدہ ہوگا. خدا حافظ.